हमारा भी अक्सर दिल चाहता है कि इंडिया से कश्मीर और बांग्लादेश का बदला ले लें, मगर इसके लिए मईशत और हालात ही साजगार नहीं हो पाते, तो हम क्या करें? हम टीटीपी के बारे में कहते हैं, हिंदुस्तान हमारी जो सोच है वो हिंदुस्तान के बगैर तो मुकम्मल होती नहीं है। अफगानिस्तान से लेके बहिरा अरब तक लेके जहां भी हो, हमने हिंदुस्तान को जरूर बीच में लाना होता है। जो ज़हनी तौर पे बांझ कौम जनरेट करने का एक प्रोसेस शुरू हुआ था, क्या मैं ये दुरुस्त इसमें से डिराइव कर रहा हूँ? हमारे दिल में ये हसरत मचलती रहती है कि हम इंडिया से भी बदला लें और हम बांग्लादेश से भी बदला लें, कि एक तो ये कि उसने अलहदा करवा दिया, दूसरा ये कि वो अलहदा हो गया। नमस्कार दोस्तों, अब यहाँ पर डिस्कस हो रहा है कि हमारी जो सोच है, मतलब पाकिस्तानी मीडिया की यहाँ पर बात हो रही है या फिर पाकिस्तान की बात हो रही है कि हमारी जो सोच है वो इंडिया से शुरू होकर इंडिया पे क्यों ख़त्म हो जाती है। क्यों हम ऐसा नहीं कर पाते कि भाई इंडिया के साथ बेटर रिलेशन रखें, क्योंकि हम हमेशा उनके साथ दुश्मन वाला व्यवहार क्यों करते हैं, या फिर हमेशा ऐसा क्यों सोचते हैं कि हिंदू जो है या फिर कहे कि इंडिया जो है वो हमारा दुश्मन है। हम हमेशा ऐसा क्यों सोचते हैं? हम ऐसा क्यों नहीं सोचते कि भाई इंडिया के साथ रिलेशन अच्छे करके हम सब कुछ कर सकते हैं, या फिर कहे कि पाकिस्तान का वजूद ही इस चीज़ पर बन रखा है कि भाई इंडिया के साथ हमेशा दुश्मनी रखनी है। अगर उनके साथ दुश्मनी कम कर दोगे आप या फिर ख़त्म कर दोगे तो फिर लश्कर तोयबा और ये जो दूसरे आतंकवादी संगठन है तो वो सारे तो यहाँ पर फेल कर जाएंगे। वो कहेंगे कि भाई हमारा क्रिएशन ही इसलिए हुआ था कि हम इंडिया को नुकसान पहुंचा सके। अब अगर आप दोस्ती कर रहे हो तो फिर हमारी ज़रूरत क्या बचेगी? तो ये बात भी है, लेकिन ये सारी चीज़ें करने की कोई ज़रूरत ही नहीं। अब जैसे इंडिया और बांग्लादेश के भी रिलेशन अच्छे हैं तो इंडिया और पाकिस्तान के भी अच्छे हो सकते थे। इंडिया के चक्कर में पाकिस्तान ने अपना इतना नुकसान करवा लिया है कि आने वाले कई दशक तक वो इस नुकसान को भरपाई नहीं कर सकता। यही बात हो रही है, तो इसी के साथ ही वीडियो शुरू करते हैं। अफगानिस्तान में इस्तेहकाम आएगा या जो भी सूरत हाल होगी उसका बराह रास्त असर पाकिस्तान पर होगा। बात ये कि अफगानिस्तान के अंदर भारत का रोल क्या था, और अगर किसी को इस बात पे एतराज़ है कि भारत के तर्ज अमल पे हमें, तो मेरा ख्याल थोड़ा सा इंडियन मीडिया देख लें कि इतना ववेला। लेकिन पाकिस्तान को सिर्फ एक चीज़ थोड़ी एहतियात करनी चाहिए, ज़्यादा नसीहत करने से परहेज़ करना चाहिए। अच्छा, नंबर 1। नंबर 2, जो हमारे खदशात हैं, हम टीटीपी के बारे में कहते हैं, हिंदुस्तान हमारी जो सोच है वो हिंदुस्तान के बगैर तो मुकम्मल होती नहीं है। अफगानिस्तान से लेके बहिरा अरब तक लेके जहां भी हो, हमने हिंदुस्तान को ज़रूर बीच में लाना होता है। उसके बारे में तहफ़्फ़ुज़ात हैं। इनको भी थोड़ा तालिबान नए आके अपना वो कंट्रोल संभाल रहे हैं, अपने मामलात सुधार रहे हैं। उनके ऊपर वो ज़्यादा कि टीटीपी का क्या होगा, फलाने का क्या होगा, ये होगा, हमें थोड़ा सा वो इतना नहीं करना चाहिए। हमारा भी अक्सर दिल चाहता है कि इंडिया से कश्मीर और बांग्लादेश का बदला ले लें, मगर इसके लिए मईशत और हालात ही साजगार नहीं हो पाते, तो हम क्या करें? वैसे भी पश्तो का मुहावरा है कि थूक से पंचक्की नहीं चलती। क्या हमारा जी नहीं चाहता कि अमेरिका एक हाथ से इमदादी रेवड़ी देकर दूसरा हाथ गर्दन में डालकर जो डू मोर करवाता है वो हाथ ही मरोड़ दे? मगर फिर दरअसल वो जो सेलिब्रेशन हुई है, वो जो नक्शा खींचा उन्होंने, और अंदर से जो है वो कितना जज्बा ईमानी हमारा उमड़ रहा है, और हम कितने इस बात पर खुश हैं कि अफ़गानिस्तान में एक ऐसी हुकूमत आ गई जहाँ के जो माइंडसेट है, जो मेंटालिटी है, वो बिल्कुल हूबहू यहाँ पे पाकिस्तान में बसने वाले 90% लोगों का जो माइंडसेट और मेंटालिटी है उनसे कितनी मिलती है। और हम तो हमेशा वैसे ही तड़पते रहते हैं कि यहाँ पर शरीयत आए और हम शरीयत नाफिज करें। और इसमें सबसे बड़ी वजह जो है वो तो आप जानते हैं कि हमारे दिल में हसरत मचलती रहती है कि हम इंडिया से भी बदला लें और हम बांग्लादेश से भी बदला लें, कि एक तो ये कि उसने अलहदा करवा दिया, दूसरा ये कि वो अलहदा हो गया, और तीसरा ये कि अब दोनों हमसे कहीं ज़्यादा तरक्की करके इस वक्त तरक्की की राहों में कहीं आगे निकल चुके हैं, दुनिया की दौड़ में कहाँ से कहाँ पहुँच चुके हैं, और हम जो हैं वो वहीं के वहीं बल्कि उससे भी कहीं पीछे जा चुके हैं। बल्कि पूरे तरीके से हम कोशिश कर रहे हैं कि हम स्टोन एज तक पहुँच सकें। तो क्या किसी ने अफगानिस्तान की सूरत हाल को एक्सप्लॉइट करके पाकिस्तान के मुकामी सियासी हालात को तो चेंज नहीं कर दिया? ये जो है, ये तारीख जो है, ये मतलब कि एक
2-3 دفعہ پاکستان کی 73 سالہ تاریخ کے اندر یہ ہو چکا ہے. ٹھیک ہے, افغانستان کے اندر تبدیلی آ گئی ہے, اور افغانستان کے اندر تبدیلی جو آئی ہے اس تبدیلی کا جو ٹوکن ہے وہ ہمیں پکڑا دیا گیا. اس کے لیے آپ نے چین ہی کرنی, کیونکہ ایکسٹرنل فورس آ گئی ہمیں اور ہم بڑے سٹرونگ ہوتے ہیں. تاریخ چوتھی مرتبہ دہرانے جا رہی. میں صرف آپ سے پوچھنا چاہ رہا ہوں آپ سے کہ کیا میں اتنی مایوسی جو پھیلا رہا ہوں, ٹھیک ہے, اور میں خود بھی مایوس ہوں, ویسے بھی بندہ بیماری کے بعد ذرا کمزور ہوا ہوتا ہے نا تو مایوسی چھائی ہوتی ہے یار, زندگی کا کوئی مزہ نہیں ہے, اور کرونا کے بعد تو بندے کو کسی بات کا ٹیسٹ بھی نہیں آ رہا ہوتا. تو میں جو اتنا مایوس ہوا ہوں, کہ میں صحیح مایوس ہوا ہوں کہ جناب یہ چوتھی مرتبہ پھر پاکستان کے ساتھ وہی ہونے لگا ہے کہ ایکسٹرنل فیکٹر سے فورس ڈرائیو کر کے پاکستان کے اندر جو ذہنی طور پہ بانجھ قوم جنریٹ کرنے کا ایک پروسیس شروع ہوا تھا, کیا میں یہ درست اس میں سے ڈرائیو کر رہا ہوں؟ ہم ماشاءاللہ سے جنریشنز گرون اپ ہو رہی ہیں, جس طریقے سے ہم ان کو پروان چڑھا رہے ہیں, ہمارے مدرسوں کی جس طریقے سے ہم سیٹ اپ ہم نے کیا ہوا ہے, ہم ان کو مزید بھی ترقی دینا چاہتے ہیں, اس کے لیے ہم ان کو فنڈز بھی دیتے ہیں. تو یہ سب چیزیں جو ہیں یہ بہت اہم کردار ادا کر رہی ہیں ہمیں اسٹون ایج میں لے جانے کے لیے. اور پھر یہ خواتین کے حوالے سے جو ہمارا نیریٹو ہے وہ تو ظاہر ہے کہ آپ جانتے ہیں, وہ تو مکمل طور پر ایک ایسا نیریٹو ہے کہ جو بالکل ہمیں اسٹون ایج میں لے کر جائے. لیکن ہم بالکل غلط کہہ رہے ہیں, ہم یہ جو کہہ رہے ہیں کہ نہیں یکساں نصاب جو ہے وہ تو آپ کو کہاں لے جائے گا بھائی, آپ کہاں دنیا کہاں پہنچ رہی ہے اور آپ کیا بات کر رہے ہیں. اور ہم یہ کہہ رہے ہیں بھائی آپ کی ٹیکسٹ بکس میں جو ہیں وہ ڈائیگرامز جو ہیں ان کو کیوں آپ برقعے پہنا رہے ہیں بھائی. یہاں پہ تو آپ سوچئے نا اپنے, بلکہ میں ایک ویڈیو دیکھ رہی تھی, اس میں دیکھ رہی تھی پہاڑوں کے اندر سے چلتے جو ہے پتہ چلتا ہے پہاڑوں کے اندر ایک مدرسہ نکلتا ہے, اور اس مدرسے کے اندر سینکڑوں بچے ہیں جو کہ پڑھ رہے ہیں بیٹھ کے, اور وہ اسی طریقے سے جو ہے وہ جس طرح ایک روبوٹ ہوتا ہے نا, وہ سر ہلا ہلا کے, روبوٹ کہیں کیا کہیں گے کہ جو آپ ایک ایسی مشین بنا دیں بس وہ اپنا کام کرتی رہے, اسی طرح سر ہلا ہلا کے پڑھ رہے ہیں. اور اس کے بعد کچھ عرصے کے بعد جب وہ بڑے ہوں گے تو اس کے بعد ان کا کام یہ ہوگا کہ انہوں نے جیکٹ پہننی ہوگی اور کہیں نہ کہیں جانا ہوگا, اور وہاں پر جا کر آپ وہ خود سے اسٹون ایج میں پہنچ جائیں گے. وہ پتہ نہیں کس جگہ پہنچیں گے, وہ اس کی ہم بات نہیں کرتے ورنہ فتویٰ لگنے کا اندیشہ ہم پہ. لیکن تو میں یہ دیکھ رہی تھی کہ وہ تو واقعی اسٹون ایج میں نے دیکھی نا, پہاڑوں کے اندر آپ چلتے چلے جائیں. اور ایک چیز پاکستان کو دیکھنی چاہیے, میری رائے ہے, میں آپ کو دے رہا ہوں کہ اگر یہاں پہ امن استحکام افغانستان میں ہو جائے تو ہمارا جو خطہ ہے جو بالکل بند پڑا ہوا ہے, کوئی انٹر کنیکٹیوٹی ہندوستان پاکستان میں نہیں ہے, پاکستان سینٹرل ایشیا میں نہیں ہے افغانستان کی وجہ سے, ایران سے بھی زیادہ نہیں ہے, وہ کھل سکتی ہے, نئے مواقع آ سکتے ہیں بشرطے کہ ہم پرانی سوچ سے تھوڑا نکلیں. اچھا. اور جو میں اب کیا اصطلاح استعمال کروں, جو نوائے وقت مکتبہ فکر پاکستان میں ہے اور جو ہمارے ذہنوں پہ حاوی رہتا ہے جب ہم ہندوستان یا خطے کی بات کریں, اس سے ہم تھوڑا ہٹ کے دیکھیں تو وہاں پہ استحکام جو ہے وہ آ سکتا ہے. ایک اور چیز میں کہہ دوں, جیسے ہم کہتے ہیں نا کہ وہ پرانے طالبان نہیں رہے اور یہ نئے ہیں, اس میں یہ ہے, اور ہم بجا کہتے ہیں کہ وہ ان کا خطہ جو ہے دہشت گردی کے لیے استعمال نہیں ہوگا, وہ بار بار وہ کہہ بھی رہے ہیں. پہلی تو یہ ہے کہ 15 اگست سے طالبان نے کابل کو کنٹرول کیا ہوا ہے, اور اس دوران بھی ہم نے دیکھا ہے کہ پاکستان کے بارڈر پہ افغانستان سے اٹیک ہوئے ہیں, یعنی وہ تنظیموں کا. تو اس لحاظ سے اہم ہو جاتا ہے کیونکہ طالبان نے کہا کہ وہ افغانستان کی سرزمین کو استعمال نہیں ہونے دیں گے, لیکن ظاہر ہے ابھی ان کی حکومت نہیں بنی ہے. بیسیکلی وہ یہ ہیں کہ ان کو اقتصادی مدد کی ضرورت ہے, لیکن افغانستان ایک انڈیپینڈنٹ سٹیٹ ہے, اور افغانستان کو ایک انڈیپینڈنٹ نیبرنگ سٹیٹ پاکستان کا ہمدرد ریاست کے طور پہ ٹریٹ کریں, اور یہ ڈسٹنکشن ضرور رکھیں کہ افغانستان سے ایک سوورن سٹیٹ سے آپ گفتگو کر رہے ہیں, چاہے وہاں طالبان اقتدار میں ہیں چاہے کوئی اور اقتدار میں اب طالبان ہیں. تو میرا خیال ہے تھوڑا سا ایک ڈپلومیٹک نائسٹیز جو ہوتی ہیں نا, یا ڈپلومیٹک سینسٹیویٹیز جو ہوتی ہیں, وہ ماضی میں بہت دفعہ اگنور ہوئی ہیں افغانستان کے حوالے سے. یہ جو سینسٹیویٹیز ہیں ان کا ضرور خیال